पहली बात तो यह है कि मैं चूँकि वज़ीर आला हूँ माशाल्लाह पूरे सूबे का, तो पूरा सूबा मेरी जिम्मेदारी है। और ज़ाहिर बात है पूरे सूबे में जो भी काम थे, जो रुके हुए थे या जो होने हैं ज़रूरी हैं और नहीं हुए पहले, तो इंशाल्लाह मेरी तरजीह है कि मैं उन सब कामों को इंशाल्लाह करूँगा। बाकी जो डी खान के हमारे प्रोजेक्ट्स हैं मोस्टली हमारे अप्रूव थे, और हमारे अप्रूव होने के बाद वो हमारी हुकूमत छोड़ने के बाद वो रह गए, तो इंशाल्लाह वो तरजीह बुनियादों पे होंगे। इसी तरह जिस ज़िले में भी ऐसे मसाइल हैं या जो काम शुरू थे जो ज़रूरी काम है, अब ये ना प्रायोरिटीज़ है, हर हुकूमत की एक प्रायोरिटी होती है। हमारी जो भी हुकूमत बनी है तो हमने उसमें प्रायोरिटाइज़ किया चीज़ों को। तरजीह हमारी क्या है? हमारी पहली तरजीह है अमन व अमान। अमन व अमान के बगैर कभी तरक्की नहीं हो सकती। हमने पहले उस पर फोकस कर रहे हैं इंशाल्लाह। उसके लिए हमने पूरा एक प्लान बनाया है और उसके लिए हम अपना फंड जो है रिलीज़ इंशाल्लाह करके उसके ऊपर इंशाल्लाह सूबे में इंशाल्लाह अमन कायम करेंगे, ताकि हमारे लोग भी महफूज रहें और हमारे जो पुलिस है, हमारी फ़ौज है, हमारे जो फोर्सेज हैं, ये भी महफूज रहें। हेल्थ में जो है हेल्थ कार्ड माशाल्लाह शुरू हो गया दोबारा। काफ़ी लोग बेचारे बहुत वेट कर रहे थे, बहुत टाइम से, कई सालों से, 1.5 साल 2 साल से वेट कर रहे थे। ऑपरेशन करने की उनकी ताकत नहीं थी, तो माशाल्लाह हमने उसको शुरू कर दिया है और तकरीबन पिछले कुछ दिनों से मैं शुरू हुआ है और हज़ारों लोग जो है इस वक्त तक अभी तक करा चुके हैं। आगे इसको बेहतर भी करना है, अपने अस्पतालों को बेहतर करना है। एक टाइम आए कि हमारे हेल्थ कार्ड के लिए हमें प्राइवेट अस्पताल की ज़रूरत ही ना पड़े। हमारे सरकारी अस्पताल इतने माशाल्लाह अच्छे हम करेंगे कि उसी में ही हेल्थ कार्ड का मुकम्मल हर चीज़ का इलाज होगा। इमरान खान की हुकूमत जो रजीम चेंज साजिश तक हटाई गई है, उसके बाद पता है महंगाई का एक तूफान आया इस मुल्क में, बेरोजगारी बहुत बढ़ गई, कारोबार नहीं है, बिजली का यूनिट 16 रुपये का था अब 80 रुपये का है, बिजली मिलती भी नहीं है, गैस के यही हालात हैं, बहुत ज़्यादा महंगी हो गई है, खुराक खाने पीने की चीज़ें बहुत महंगी हो गई हैं, पेट्रोल डीजल जो चीज़ भी आप नाम लें वो इतनी महंगाई हो चुकी है और कारोबार और रोज़गार भी नहीं है। तो माशाल्लाह हमने अभी रमज़ान के हवाले से एक डाटा के तहत जो हमारे पास है एहसास का डाटा, 8.5 लाख ख़ानदानों को हम लोग इंशाल्लाह अभी ये मंडे से इंशाल्लाह, लेकिन हम चाहते हैं कि एक ट्रांसपेरेंट सिस्टम होना चाहिए, हर चीज़ में सियासत नहीं करनी चाहिए। अभी जितनी भी आवाम है सारी हमारी जिम्मेदारी है, उसमें जो हमारे पास डाटा मौजूद है 25% से जो नीचे लोग हैं गुर्बत की लकीर से, उनके 8.5 लाख ख़ानदान जो है के पी के, सबको इंशाल्लाह 10,000 रुपये और बड़ी इज्जत से मिलेगा। ये ट्रकों में खड़े करके, लाइनों में खड़ा करके, धक्के करके, ये तरीका नहीं है। ये लोगों का हक है, उनको अपने हक की तरह मिलना चाहिए। उनकी तस्लील हम नहीं करना चाहते, इज्जत से हम देंगे इंशाल्लाह, सबको मिलेगा। इसलिए एक प्रोसेस में टाइम लग गया क्योंकि हमारी हुकूमत जैसे आई रमज़ान आ गया, क्योंकि हमने एक नया उसके तहत हम कर रहे हैं और बैंक से हमारा एग्रीमेंट हो गया। मंडे से इंशाल्लाह पैसा को ट्रांसफर हमने कर दिया था, मंडे से वो शुरू कर देंगे। कि हमारी जो प्रायोरिटीज़ हैं रिगार्डिंग इंफ्रास्ट्रक्चर सूबे की, तो उसमें मेरी प्रायोरिटी है कि मैं वो काम करूँ जिससे सुबह अपने पाँव में खड़ा हो। ये ऐसे प्रोजेक्ट हम बार बार करते हैं कि जो हुकूमत के सफ़ेद हाथी बन जाते हैं, उनसे ज़रूरी है कि हम लोग अपनी फूड सिक्योरिटी के लिए कुछ करें। अभी पाकिस्तान का बहुत बड़ा मसला है फूड सिक्योरिटी का, और महंगाई भी इसलिए है कि जब चीज़ कम होती है तो महंगी होती है। तो इंशाल्लाह लिफ्ट कनाल हम बना रहे हैं, वो इंशाल्लाह हम बनाएंगे। इस तरह टांगजाम जो है, क्योंकि साउथ के भी में एक पोटेंशियल है, उस पर भी इंशाल्लाह मैंने मीटिंग्स की हैं, उसको भी हम शुरू करेंगे, उससे भी काफ़ी ज़मीन रकबा आबाद होगा। स्किल ट्रेनिंग से ये है कि स्किल ट्रेनिंग में अब मैं कुछ ममालिक से मेरी बात है, मैं मज़ीद उसको मैच्योर करूँगा, मैं कुछ वीज़े लाऊँगा। हमारे लोग काफ़ी माशाल्लाह केपी के लोग स्पेशली जो है वो काफ़ी मेहनत कश हैं और जाते हैं बाहर मुल्कों में, मेहनत करते हैं, मजदूरी करते हैं। तो मैं चाहता हूँ कि मेहनत मजदूरी के अलावा थोड़ी टेक्निकल ट्रेनिंग दें उनको, ताकि वो आगे बढ़ सकें। सारी उम्र मजदूर ही रहता है, अगर वो टेक्निकल ट्रेनिंग कर लेगा तो वो मजदूरी से आगे बढ़ेगा, इलेक्ट्रिशियन बनेगा, फिर उसमें ऊपर जाएगा। तो इंशाल्लाह वो ट्रेनिंग हमने देनी है बहुत जल्द, और हमें लोगों को बाहर मुल्क भेजना है ट्रेन करके। ये कर्जे लेकर तो कौमें नहीं बनती है, कर्जा लिए जाओ, फिर सूद ना दो, फिर उस पर कर्जा लो, फिर वो सूद उतारो कर्जे में। तो ये हमें निकलना पड़ेगा इससे इंशाल्लाह, और हम इस पर काम करेंगे और इंशाल्लाह आपको देखेंगे कि सूबे के अंदर हमारे जो बकाया देने हैं इन्होंने, वो हमारा हक है, मानते हैं। मैं उसकी मीटिंग करके आया हूँ, उसके ऊपर मैंने बड़ा क्लैरिटी से बताया उनको कि मेरे सूबे का जो हक है, मेरे सूबे के जवान का हक है, वो आपको देना पड़ेगा। हाँ ठीक है, आपके हालात ठीक नहीं होंगे, आप मुझे इकट्ठा ना दें, लेकिन ये नहीं हो सकता कि आप मुझे इनकारी हो जाए कि मैं नहीं देता हूँ, क्योंकि ये पैसा मेरा कोई खैरात या भीख तो नहीं है, मेरा हक है। मेरा सूबा आपको बिजली दे रहा है और बिजली इतनी सस्ती दे रहा है आपको, और आप मुझ पर इतनी महंगी बिजली बेच रहे हैं, पूरे पाकिस्तान में बेच रहे हैं, और मुझे आप उसके पैसे भी ना दें जो आपने मेरे साथ एग्रीमेंट किया हुआ है। तो ये तो फिर मजाक हुआ। ये तो वो वाली बात हुई कि जी हमें आपको कोई समझते ही नहीं है, या आपको हमारी आवाज़ या कोई हमारा जो एहतजाज है वो आपके लिए मैटर ही नहीं करता। ये ऐसा नहीं है। इस तरह गैस हम दे रहे हैं, बहुत थोड़ा हमें उसके ऊपर जो है चार्जेस हैं रॉयल्टी के, वो भी आप हमें ना दें, तो ऐसे नहीं चलेगा। इसके ऊपर हमने बात किया उनसे, और हमारी उसके ऊपर भरपूर तरीके से हमारी बात होगी। हम भरपूर तरीके से अपना हक मानते हैं और इंशाल्लाह अपना हक हम लेके रहेंगे। और ये हक को ये नहीं कि मेरी ज़ात के लिए है,
اگر میں اس کرسی پہ مجھے آج اللہ تعالیٰ نے بٹھایا ہے, عمران خان نے بٹھایا ہے, اس عوام کے لیے جو میرے پر ذمہ داری ہے, تو اگر میں نہیں کر سکتا پوری, تو ایسی کرسی کا فائدہ بھی نہیں ہے. میں کیوں جا رہا اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنے آپ کو شرمندہ کراؤں؟ شکر اللہ کا دیا سب کچھ ہے میرے پاس. ہماری صرف ایک صوبے میں حکومت ہے, ہمارا مینڈیٹ چوری ہوا ہے, آپ سب کے سامنے ہے جس طریقے سے انہوں نے مینڈیٹ چوری کیا ہے. ہمارے لوگوں کا 36,000 والے کو پرائے کو 136 کر دیا, ہمارے 1,36,000 والے کو 36,000 کر دیا, جو ڈاکہ ڈالا ہے انہوں نے مینڈیٹ کے اوپر. تو پھر بھی ہماری اس ایک صوبے میں حکومت ہے. میں پورے پاکستان کو بتا رہا ہوں کہ آپ مینڈیٹ جو آپ کا چوری ہوا ہے اس کے لیے آپ آواز اٹھائیں. اپنا حق اگر آپ نہیں لیں گے, اپنے حق کے لیے آپ بات نہیں کریں گے, ہمیشہ آپ غلام رہیں گے, اور غلام اپنے غلام بنتے جائیں گے آپ. اور ساتھ ساتھ انشاءاللہ موازنہ کریں, ان کا بھی کریں, جو بغیر مینڈیٹ والے ہیں اور ہم مینڈیٹ والے ہیں, انشاءاللہ ہمارا بھی کریں. یہ صوبہ انشاءاللہ ایک مثالی صوبہ بنے گا. اس میں کیا حقیقت؟ دیکھیں جی الحمدللہ میرا سارا ہر چیز ڈکلیئرڈ ہے, میں نے ہمیشہ ڈکلیئر کی ہے. اور جب سے میں سمجھتا ہوں کہ میں وہ پولیٹیشین ہوں کہ جب سے میں نے پالیٹکس شروع کی ہے, الحمدللہ میرے پہ نیب نے پوری انکوائری کی ہوئی ہے. ان کے ریکارڈ کے مطابق 5300 کنال زمین میں باپ دادے کی بیچ چکا ہوں. میں پوچھتا ہوں کہ پاکستان میں اتنا بڑا کوئی زمیندار بھی ہے اس کی 5300 کنال 27 مربع اس کی زمین کی ملکیت ہو؟ میں تو بیچ چکا ہوں. باقی میں اس چیزوں پہ نہ گیلا کرتا ہوں, میں خوش ہوتا ہوں کہ ٹھیک ہے آؤ کرو احتساب, اچھی بات ہے. اگر میں احتساب کے اوپر اعتراض کروں گا تو ظاہری بات ہے پھر تو احتساب ہوگا نہیں اس ملک میں. تو میں تو ویلکم کرتا ہوں ہمیشہ کہ آئیں. پہلے بھی میرے پہ اس طرح ہوئے ہیں, انہوں نے میرے پہ کیے ہیں مختلف. میں نے کبھی ہمیشہ میں نے کہا ہے بالکل ویلکم, آپ کریں, آپ دیکھیں. اب اگر ہم احتساب سے بھاگیں گے تو ہم کسی اور کیسے کر سکتے ہیں؟ تو اس میں مجھے کوئی نہ مسئلہ ہے, میری ہر چیز کلیئر ہے, میں اس کے تیار بھی ہوں, اور میں خوش آمدید کہتا ہوں کہ ویل ڈن آؤ. لیکن یہ ہے کہ ایک رات سپورٹ کرو. پھر میرے پہ آپ نے کیے انکوائریاں. دکھ کی بات یہ ہے کہ میرے مری ہوئی ماں پہ, میری بہنوں پہ, میرے چھوٹے چھوٹے بچوں پہ, میری بیٹیوں پہ آپ نے پورے پاکستان میں آپ نے انکوائری کی ہے کہ کہاں کہاں ان کے نام پہ کچھ ہے نہیں ہے. جب پھر نہیں نکلا, اور یہ نکلا جب کہ 5300 کنال بیچی ہے, پھر چیئرمین نیب صاحب ایک ایوارڈ بھی مجھے دے دو. ایک ایوارڈ میرا حق بنتا ہے. پھر ہاں میں گلا نہیں کرتا, لیکن پھر ایوارڈ میرا حق بنتا ہے کہ آپ نے نکالا تو کچھ نہیں, الٹا جو میں نے سیاست میں نقصان کیا, تو آپ آئیں ایک اچھی پریس کانفرنس کریں اور اس قوم کو بتائیں کہ ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جو باپ دادی کی آزادی بیچتے ہیں اپنی اس طرح, اور اتنی بیچتے ہیں کہ اتنے کوئی صاحب جائیداد نہیں ہوتا اتنی زیادہ اگلے بیچتے ہیں. اس سے لوگوں کو ایک انسینٹیو ملے گا. اور میں ایک دن عمران خان صاحب کو کہہ رہا تھا, مجھے یاد ہے, میں نے خان صاحب کو کہا, میں نے خان صاحب آج تک اپنے ایوارڈ دیے ہیں, ہمارے صدارتی ایوارڈ ہوتے ہیں, جب ہم فیڈرل گورنمنٹ میں گئے تو ایونٹ ہوتے تھے, ہمیں بھی جانا پڑتا تھا. تو میں نے کہا آج تک ایمانداری پہ ایوارڈ نہیں دیا آپ نے نوٹ کیا ہے؟ گانا اچھا گاتا ہے, اچھا ایکٹر ہے, اچھی ایکٹریس ہے, اچھا ڈانسر ہے, اچھا مصور ہے, اچھا پلیئر ہے, اچھا کتاب لکھنے والا مصنف ہے, اچھا فوجی ہے, اچھا سپاہی ہے, اچھا استاد ہے, پروفیسر ہے. ہر چیز کا ایوارڈ ہے, ایک چیز کا ایوارڈ نہیں ہے, ایمانداری کا. اگر ہم ایمانداری کا بھی طرح ایوارڈ دیں تو قوم ایمانداری کی طرف جائے گی. ایک قوم ایمانداری کا ایوارڈ نہیں دیتی ہے, پھر کہتے ہیں ایماندار بنو, کیسے بنیں گے؟ تو اس طرح کچھ چیزیں ہیں جو ہمیں لانی ہیں سسٹم کے اندر, انشاءاللہ وہ ہو جائیں گی. تو یہ رشوت, آپ رشوت دینا چھوڑ دیں, رشوت لینے والے ختم ہو جائیں گے. پہلے تو آپ خود رشوت دے رہے ہو, آپ لوگ کیوں خریدتے ہو؟ آپ پیسوں پر نہ خریدو, آپ نہیں خریدو گے نوکریاں نہیں بکیں گی. خود ہی خریدتے ہو, دام لگاتے ہو, لوگوں کو اس کام پہ لگاتے ہو, پھر کہتے نوکریاں بکتی ہیں. ایسے تو نہیں ہے. نوکری خریدتا کون؟ رشوت لینے اور دینے والا دونوں جھنمی ہے. خود جھنمی بن رہے ہو, پھر اگلے سے گلا کر رہے ہو کہ یہ بھی جھنمی ہے, تو آپ خود جھنمی بن رہے ہو. آپ 5-6 لاکھ پہ کاروبار کیوں نہیں کرتے عزت کا؟ چپڑاسی بن کے آپ دھراتے پہ کھڑے ہونے کو تیار ہو, 6-7 لاکھ روپے بھر کے, آپ اس سال سے کاروبار کرو. کیوں نہیں کرتے آپ لوگ؟ کیونکہ آپ خود جھنمی بننے کے تیار بیٹھے ہو. میں آپ کو لکھ کے دیتا ہوں کہ رشوت دینا, پوری قوم فیصلہ کرے گا رشوت نہیں دیں گے, رشوت ختم ہے. ضرورت ہی نہیں ہے نہ اینٹی کرپشن کی نہ نیب کی. لیکن پھر کیا ہوگا؟ پھر میں کہوں گا چلو یہ تو نہیں دے رہے, چلو میں اپنا کام کروا لوں. جب میں اپنی میں رہتا ہوں نا کہ میرا کام ہو جائے, میرا مسئلہ حل ہو جائے, میرا بیٹا لگ جائے, میری بیٹی لگ جائے, تو پھر جب آپ میں رہیں گے تو پھر میں قومیں بنتی ہیں ہم سے, میں سے نہیں بنتی. تو ہم اس میں کے چکر میں تباہ ہوئے پڑے ہیں, اور یہ جتنے بھی ہمارے مسائل ہیں یہ ہم سے ہی ہیں. ہم نے یہ ٹھیک کرنے ہیں, لیکن ہم ٹھیک کرنے کو تیار نہیں ہے. اب میں نے پورے صوبے کی عوام کو 3-4 دفعہ میں پیغام, جب بھی میں جلسہ کرتا ہوں, پروگرام کرتا ہوں, میں کلیئرلی بتاتا ہوں, آپ رشوت مت دو, بس ختم بات. اگر رشوت مانگتے ہو اس کو ہاتھ ڈالو. آپ کیوں ہاتھ نہیں ڈالتے ہو آپ اس کو؟ جب قرآن میں حکم ہے, اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ رشوت لینے اور دینے والا جھنمی ہے, ایک جھنمی شخص آپ سے زیادہ بہادر ہے, آپ اتنے کمزور ہو گئے, کیوں دیتے ہیں آپ؟ نہ دیں, آپ کسی میں ضرورت ہی نہیں آپ سے لے سکے. تو یہ چیزیں ہم نے خود کرنی ہیں, یہ چیزیں بنیادی چیزیں ہیں. جس دن ہم اپنے راستے پہ چل پڑیں گے, ہمارے سارے مسئلے حل ہیں. اپنے گھر میں آپ آتے ہو, جب گھر بناتے ہو, اینٹ ایک اینٹ چیک کرتے ہو, ایک اینٹ خراب تو نہیں ہے.
आपके टैक्स के पैसे, आपका रोड बन रहा है, अभी गली बन रही है, आपको परवाह ही नहीं है, आप खड़े ही नहीं होते उसके ऊपर। ठेकेदारी क्या जरूरत है, सारे खड़े हो, चेक करें। 2 बंदों ड्यूटी लगाओगे, भाई गली बन रही है, आज तुम 2 खड़े होगे, मिसाला चेक करोगे, कल तुम 2 खड़े होगे, परसों ये 2 खड़े होंगे। गलत काम करें उधर ही रोको। उसके बाद, हाँ, उसके बाद अगर रोकने के बाद, एहतजाज के बाद आपको वज़ीर आला कहता है कि नहीं आप ये ना करो, ठेकेदार ठीक काम कर रहा है, मैं ठेकेदार से फिर आप गिला कर सकते हो। इसका तो मेरा आपसे गिला है, बहसीयत वज़ीर आला, बहसीयत MP है मैंने कि भाईजान तुम कसूरवार हो, तुम छोड़ क्यों रहे हो? मैं क्या गलियों पे खड़ा होकर मैं चेक करूंगा? 600 गली बारे मैं गली पे खड़ा होकर चेक करूंगा मिसाला कैसे है, मिसाला ठीक है कि नहीं है? तो आपका जिम्मेदारी है ना, ये जिम्मेदारी तो आपने करनी है। तो ये चीज़ अगर आप सीख लें, इस तरह आप टीम बन जाएं, हम एक सुबह एक टीम बने काम करें, मैं अपने काम करूंगा, मैं आपके लिए चीज़ें लाऊंगा, वसाइल लाऊंगा, वसाइल बढ़ाऊंगा, रोजगार के मौके फराहम करूंगा, ये काम आप लोग करेंगे। इस पर अगर सारी टीम बन के पूरा सुबह टीम बनता है तो सुबह के सारे मसाइल इंशाल्लाह